हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। मैं हूं खैरुल नाम। साथियों, आज लेकर आया हूं कहकशां हिस्सा दोम का चैप्टर नंबर 11, जो कि सबक का नाम है गुबार खातिर से 3 खतूत, जिसका राइटर, जिसका मुसन्निफ़ अबुल कलाम आज़ाद है। तो आज सब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन आंसर देखेंगे। पहले सवाल है, गुबार खातिर किस ज़माने की तसनीफ़ है? जवाब है, गुबार खातिर भारत छोड़ो तहरीक 1942 ईस्वी के ज़माने की है। सवाल नंबर 2 है, गुबार खातिर में कितने खतूत है? जवाब है, कुल 24 खतूत हैं। सवाल नंबर 3 है, सिद्दीक मुकर्रम कौन है? जवाब है, सिद्दीक मुकर्रम हबीब रहमान ख़ान शेरवानी है। सवाल नंबर 4 है, गुबार खातिर के खतूत किस जेल में लिखे गए? जवाब है, किला अहमद नगर के जेल में। सवाल नंबर 5 है, मौलाना आज़ाद की 3 किताबों के नाम बताइए जो कि बहुत ही फेमस है। जवाब है, गुबार खातिर, इंडिया विंस, फ्रीडम, इसी तरह तर्जुमानुल कुरान। सवाल नंबर 6 है, मौलाना आज़ाद किस मुल्क में पैदा हुए? मौलाना आज़ाद किस मुल्क में पैदा हुए? जवाब है, सऊदी अरब में पैदा हुए। कहाँ? सऊदी अरब में पैदा हुए। सवाल नंबर 7 है, मौलाना आज़ाद का साल वफ़ात क्या है? मौलाना आज़ाद का साल वफ़ात क्या है? जवाब है, मौलाना आज़ाद का साल वफ़ात जो है 1958 ईस्वी है। ठीक है, 1958 ईस्वी है। अगला सवाल है, सवाल नंबर 8, मौलाना आज़ाद पहली बार किस उम्र में कांग्रेस के सदर हुए? जवाब है, 35 साल की उम्र में। किस साल उम्र में? 35 साल के उम्र में है। अगला सवाल है, मौलाना आज़ाद के 3 अखबारात के नाम बताइए। कितने? 3। ब्लाग, इसी तरह अल हिलाल। सवाल नंबर 10 है, मौलाना आज़ाद कौन सी चाय पीते थे? मौलाना आज़ाद कौन सी चाय पीते थे? जवाब है, वो चीन की चाय पीते थे। कहाँ की? वो चीन की चाय पीते थे। अगला है जो कि मुख्तसर सवालात में जवाबात। पहला है, मौलाना आज़ाद की नस्र निगारी की खुसूसियत बयान कीजिए। जवाब है, मौलाना आज़ाद सिर्फ सियासतदान या ख़तीब नहीं थे, इन्होंने कई मुतअद्दिद तसानीफ़ यादगार छोड़े हैं, जैसे कि तर्जुमानुल कुरान और गुबार खातिर। इनकी ऐसी नसरी तसनीफ़ात हैं जिनकी बुनियाद पर मौलाना आज़ाद एक साहिब तर्ज नस्र निगार तस्लीम किए जाते हैं। इनके खतूत और मज़ामीन के मुतअद्दिद मजमूए भी हैं जो इनकी नस्र निगारी के बेहतरीन नमूने हैं। इनके खतूत की ज़बान पर गौर कीजिए तो इसके नस्र की दिलकशी और दिल आवेज़ी हमें अपनी तरफ मुतवज्जे किए बगैर नहीं रहती है। अल्फाज सादा हैं, जिसमें अरबी अल्फाज व तराकीब से गुरेज की उम्दन कोशिश की गई है। यही खूबी मौलाना आज़ाद की नसरी खुसूसियात हैं। अगला सवाल है 2 नंबर की, मौलाना आज़ाद की हयात पर 100 अल्फाज में एक नोट तैयार कीजिए, जो कि आप खुद भी तैयार कर सकते हैं अगर किताब मुताला करेंगे। तो देखिए जवाब, मौलाना आज़ाद की पैदाइश 1888 ईस्वी में मक्का मुकर्रमा में हुई, जहाँ उनके वालिद मौलवी खैरुद्दीन मुदर्रिस थे। देखिए, याद रखिएगा, उनके वालिद का नाम जो है खैरुद्दीन थे। ठीक है, आज़ाद का असल नाम मुहीउद्दीन है। ठीक है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का असल नाम मुहीउद्दीन है, याद रखिएगा, ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है। और तारीख़ी नाम फ़िरोज़ बख्त था। ठीक है, तारीख़ी नाम फ़िरोज़ बख्त था। वो बचपन में ही अपने वालिद के साथ कलकत्ता आ गए। इनका मुस्तकिल क़याम कलकत्ता में हो गया, जहाँ इब्तदाई तालीम इन्होंने अपने वालिद से हासिल की, यानी कि इन्होंने बेसिक एजुकेशन जो अपने वालिद साहब से लिए। इसी तरह 15 साल की उम्र में इन्होंने घर पर तलबा की एक जमात को दर्स देना शुरू किया। ठीक है, फिर सहाफ़त की तरफ कदम बढ़ाया और लिसान सिद्क़ वगैरह निकाला। फिर सियासत की तरफ कदम बढ़ाया और मरकज़ी मकाम हासिल कर लिया। तहरीक आज़ादी में बार बार जेल भी गए। मुल्क की आज़ादी के बगैर 13 काबीना में वज़ीर तालीम बनाए गए। वज़ीर तालीम रहते हुए भी कई इनकलाबी इक़दामात किए और ओहदे पर रहते हुए ही फरवरी 1958 ईस्वी में मुख्तसर अलालत के बाद दाई अजल को लब्बैक कहा और जामा मस्जिद दिल्ली के सामने मदफून है। इनका जो कब्र है जामा मस्जिद के सामने ही है, जस्ट उर्दू बाज़ार में, मीना बाज़ार भी उसको कहा जाता है। तो कब इंतकाल हुए? 1958 ईस्वी में लब्बैक कहा गया, यानी कि इंतकाल कर गए। अगला सवाल है, मौलाना आज़ाद ने हिंदुस्तानियों की चाय को सियाल हलवा क्यों कहा है? जवाब है, मौलाना आज़ाद हिंदुस्तानियों की चाय को एक सियाल हलवा इसलिए कहा है कि वो चाय नवेशी के मामले में बहुत ही आला ज़ौक़ वाक़ई हुए थे।
پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ چائے میں دودھ نہیں ڈالتے تھے بلکہ سادی چائے پیتے تھے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ سادی چائے میں چینی بہت کم ڈالتے تھے۔ ہندوستان میں انگریزوں کے ذریعے جب چائے کا رواج ہوا تو اس میں دودھ ڈالنے کی روایت چل پڑی اور چینی کی مقدار بھی بڑھا دی گئی۔ رفتہ رفتہ ایک تیسری تبدیلی ہوئی کہ چائے میں دودھ ڈالنے کے بجائے دودھ میں چائے ڈالا جانے لگا۔ نتیجہ یہ نکلا کہ چائے کا اصلی مقصد فوت ہو گیا، یعنی ختم ہو گیا۔ اس لیے مولانا آزاد ہندوستانیوں کی چائے کو سیال حلوہ کہا ہے۔ اگلا سوال ہے، آزاد نے اپنی پسندیدہ چائے کی جو خصوصیات بیان کی ہیں انہیں اختصار کے ساتھ لکھیے۔ جواب ہے، مولانا آزاد نے چائے کے لیے اپنی پسندیدہ خصوصیات جو بیان کی ہے وہ اس طرح ہے کہ چائے پتی خالص چینی چائے ہو، یعنی وہ چائے پتی جس کی مقدار صرف چین میں ہوتی ہے۔ مولانا آزاد کے مطابق ہندوستان یا لنکا میں جو پیداوار چائے کی ہوتی ہے وہ دراصل نقلی چائے کی پتی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ وہ چائے سادہ ہونی چاہیے، یعنی اس میں دودھ نہیں ڈالنا چاہیے۔ تیسری بات یہ ہے کہ چائے میں شکر یعنی چینی برائے نام کا ڈالا جانا چاہیے، زیادہ نہیں ڈالنا چاہیے، بلکہ اگر شکر ڈالا ہی نہ جائے تو زیادہ بہتر ہوگا، یعنی کہ بنا چینی کا ہی وہ چائے کو زیادہ پسند کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، اگلا ہے جو کہ بہت اہم سوال ہے، آزاد نے جیل کے احاطے کے کسی پرانے قبر کو دیکھنے کے بعد کن کیفیت کا اظہار کیا ہے؟ جواب ہے، جیل کے احاطے میں کسی پرانی قبر کو دیکھ کر مولانا آزاد بہت متاثر ہوئے تھے۔ چنانچہ ایک خط میں وہ خود فرماتے ہیں کہ یعنی کہ بولتے ہیں کہ جس جیل میں قید ہوں اس کے احاطے میں ایک پرانی قبر ہے، یہ تو نہیں معلوم ہے کہ کس کی قبر ہے، لیکن سینکڑوں بار اس قبر کو دیکھنے کے بعد فطری طور پر اس قبر اور قبر والے سے ایک انسیت سی پیدا ہوگی، یعنی محبت سی پیدا ہو گئی۔ اب تو اسے بار بار دیکھنے کو جی چاہتا ہے۔ گزشتہ شام کو جب میں اس قبر کو دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا، اور داخلی کیفیت یہ پیدا ہوئی کہ ایک عرب شاعر، ٹھیک ہے، عرب شاعر متمم بنے نویرہ کا وہ عربی مرثیہ یاد آ گیا جو اس نے اپنے بھائی مالک بن نویرہ کی موت پر لکھا تھا۔ اگلا ہے، تیسرے خط کو پڑھتے ہوئے مولانا آزاد کے بیگم کی کیسی شبیہ ابھرتی ہے؟ جواب ہے، تیسرے خط کو پڑھنے کے بعد مولانا آزاد کی اہلیہ زلیخا بیگم، یعنی کہ ان کی بیوی کا نام کیا ہے؟ زلیخا بیگم۔ تو زلیخا بیگم کی شخصیت کی جو تشبیہ ابھرتی ہے وہ اس طرح ہے کہ زلیخا بیگم ایک وفادار، سمجھدار اور سلجھی ہوئی خاتون تھی۔ وہ بیوی کی حیثیت سے مولانا آزاد کو اپنی ذات سے کوئی تکلیف نہیں پہنچانا چاہتی تھی، یہاں تک کہ بستر علالت پر رہتی تھی تو جیل میں مولانا آزاد کو یہ خط لکھتی تھی کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، تشویش کی بات نہیں، اور وہ مولانا آزاد کی سیاسی مصروفیات پر نظر ضرور رکھتی تھی لیکن اس میں کبھی دخل نہیں دیتی تھی، یہاں تک کہ مولانا کے عقائد و نظریات کو بھی انہوں نے بلا چون چرا قبول کر لیا۔ تو ساتھیوں، یہاں تک مختصر سوال جواب تھا، اور اسی طرح اگر آپ PDF چاہتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ طویل سوالات بھی آپ کو مل سکے۔ پھر ملوں گا نیکسٹ کلاس میں۔